पे है, वापस कहाँ से अदा करेगा? ठीक है, तो कर्ज मांगने के मौके उसी के लिए हैं कि जो इस्तिताअत रखता हो अदा करने की। ठीक है, तो गरीब इस्लामी भाइयों के लिए तो जवाब हो गया कि उन पर हज फर्ज नहीं है, जिनके पास ये 7 शराइत पूरी पाई जाएं तब जाके हज होगा। अब बताइए मुफ्ती साहब, ये वाली बात जो उन्होंने कहा कि कारोबार है, घर है तो हज फर्ज है, थोड़ा इसको और डिफाइन कर दें। कारोबार पर हमने जवाब दिया कि कारोबार में से इतना लिया जाएगा जिससे वो कारोबार बाकी रहता हो, उससे ज़्यादा ले लिया जाएगा। मिसाल के तौर पर 5 लाख का कारोबार है, वो 1 लाख से रन कर सकता है, तो 4 लाख रुपए निकाले जा सकते हैं, तो निकाले जाएंगे। ठीक है, जिस घर में रहता है उस घर को फ़रोख्त करना ज़रूरी नहीं है। ठीक है, भले वो लाखों का घर हो, करोड़ों का हो, अरबों का हो, वो उसकी बेसिक ज़रूरियात में है, हाजत असलिया में है। एक से ज़्यादा घर हैं, ज़ायदा ज़रूरत है, तो उस घर को बेचा जाएगा। ठीक है, गाड़ियाँ वगैरह हैं तो भी उसको बेचने की ज़रूरत अगर एक गाड़ी है तो उसको बेचने की ज़रूरत नहीं। ठीक है, एक्स्ट्रा कोई चीज़ है जो आप समझते हैं कि ज़रूरत की नहीं है, उसको बेचकर अगर हज पे जा सकता है तो फिर जाना चाहिए, फिर जा जाएगा। ठीक है, उम्मीद है जनाब क्लियर हो गए दोनों सवाल। उम्मीद है अगली कॉल दीजिएगा। मुफ्ती साहब, मेरा सवाल ये है कि एक बंदे के पास नकद रकम नहीं है हज के लिए, मतलब 5 लाख रुपए लगते हैं तो उसके पास 1 लाख भी नहीं है, 50,000 भी नहीं है, लेकिन उसके रकबा है जिन पर वो काश्तकारी करता है या जानवर हैं जिन पर उसकी गुज़रकात होती है, उनको अगर बेचे रकबे को या जानवर को तो हज कर सकता है, तो क्या उस पर हज फर्ज होगा? बहुत ज़बरदस्त सवाल था जी मुफ्ती साहब। देखिए, जो रकबा है जिसका काम वही है तो उस रकबे को बेचना तो ज़रूरी नहीं होगा, वो हाजत असलिया में शामिल होगा। और जानवर अगर हैं और वही उसका गुजर बसर है तो वही कारोबार वाली मिसाल यहाँ पर आ जाएगी। यानी अब जानवर की तो लिमिट ही नहीं है ना। कुछ लोग तो ये करते हैं कि जितने पैसे कमा रहे होते हैं उससे जानवर ही ले रहे होते हैं, कैश रखते ही नहीं है हाथ में। तो अब किसी के पास 50 थे जानवर, अब 100 हो गए, तो क्या वो 100 जानवर वाला भी हज ना करे क्योंकि उसके बाद एक्स्ट्रा नहीं है? कारोबार की मिसल है, जितना निकाल सकता है उतना निकालेगा, वो कारोबार खत्म ना हो जाए, खत्म ना हो जाए। यानी इतनी चीज एक्स्ट्रा है कि उसको बेच कर हज कर सकता है तो करना चाहिए, और फिर वापस आकर अल्लाह पाक और बरकत डाल देगा। ऐसा ना हो कि सब कुछ बेच बाज के चला जाए और वापस आके बेचारा मांगने वाला बन जाए। तो सब यहाँ एक बात बताइएगा कि आपने फरमाया कि कारोबार निकालेंगे उतना ही निकालेंगे, लेकिन इसमें सल्लल्लाहु तआला अलैहि मुहम्मद एक बात ये समझ नहीं आ रही कि मियाँ हज पे जा रहा है तो बीवी का हज किसके ऊपर होगा, ये बताइए। अच्छा, एक कुछ लोग ये कहते हैं कि माँ बाप ने हज नहीं किया तो फिर माँ बाप के बगैर मैं हज कैसे करूँ? तो एक बंदे पर अपना हज फर्ज होगा या साथ पूरी फैमिली का हो जाएगा? जिस तरीके से नमाज की फर्जियत है हर शख्स पर जुदागाना है। ठीक है, जो नाबालिग है उस पर फ़र्ज़ नहीं है, बालिग है उस पर फ़र्ज़ है। ख़वातीन के ऐसे अय्याम हैं नहीं नमाज़ पढ़नी, नहीं पढ़ेंगी, मर्द को पढ़नी है। तो ज़कात का मामला आ जाता है, ज़कात का मामला हो, हज का मामला हो, हर एक का इनफरादी बैलेंस देखा जाता है। ठीक है, क्योंकि ये दोनों माली इबादत भी हैं। ज़कात जो है खालिसतन माली इबादत है, हज जो है बहुत सारी मजमुआत यानी बहुत सारे अंदाज का मजमुआ है। बदनी इबादत भी जमा है, यहाँ पर कौली इबादत भी जमा है और माली इबादत भी है, और जो शराइत है उसमें माल होना एक बुनियादी शर्त है। ठीक है, तो हर एक के पर्सनल बैलेंस का एतबार है। जो चीज़ मेरी है मैंने उसका हिसाब करना है, ज़ौजा अपना हिसाब करेगी, वालिदैन अपना हिसाब करेंगे। तो बाज़ औक़ात ये होता है कि औलाद पर हज फ़र्ज़ होता है, वालिदैन पर नहीं होता। ठीक है, अब वो इसलिए नहीं जा रहे होते कि वालिदैन नाराज़ हो जाएंगे। सही है, तो यहाँ वालिदैन को ज़रफ़ रखना चाहिए कि भाई शरई मसला है, इसको तो जाना ही जाना है, तो हम इसको क्यों रोकें? एक बंदा ये जा सकता है, 2 अफराद का ये खर्चा नहीं बर्दाश्त कर सकता। सही। और अब तो 2 ना हो ना 3 हो गए जी, खुद को तो जाना ही जाना है। अब 2 और वालिदैन हैं जी, उनको कैसे भेजे? अगर ये खुद ना जाए तो गुनाहगार होगा। तो वालिदैन को ज़र्फ़ का मुज़ाहरा करना चाहिए और तरगीब देनी चाहिए कि बेटा आप जाओ, आपके ऊपर फ़र्ज़ है, आप गुनाहगार हो गए। इसके बजाय हमारे माशरे में बातें होती हैं और फिर इन बातों की वजह से जो है लोग जाते भी नहीं। माँ बाप को नहीं कराया खुद चले गए, लेकिन अगर फ़र्ज़ है तो जाना चाहिए और माँ बाप को भी खुशदिली के साथ इजाज़त देनी चाहिए। मुफ्ती साहब और सवाल मेरे ज़हन में इतने सारे कि शायद कॉल्स पर बारी नहीं आएगी, इसलिए मैं चाह रहा हूँ कुछ कॉल्स ले लूँ। आपको सही इसलिए बैठे ना। जी जी, और दीजिए, कॉल्स दीजिए। अब्दुल खालिक अत्तारी वाकई सर्च कर रहा हूँ। माशाल्लाह बहुत ही प्यारा सिलसिला और बहुत ही प्यारी मालूमात मिल रही है। अब्दुल हबीब भाई, बास लोगों का ये कहना होता है कि उम्रा कर लिया तो हज करना भी फर्ज हो गया, और इस तरह कुछ लोग ये भी कहते हैं कि जब तक बच्चियों की शादी नहीं हो जाती तब तक हज पे जा सकते, या वालिदैन जब तक हज नहीं कर लेंगे औलाद हज नहीं कर सकती। तो ये इस जो गलतफहमी है इस हवाले से भी कुछ मदनी फूल इरशाद फरमा दें। जी, बहुत अच्छे सवाल आपने किए, जो आप ही जवाब देंगे। उम्रा कर लिया तो उम्रा नफली इबादत है। हाँ, अच्छा, उम्रा नफली इबादत है और उसकी वजह से हज करना कैसे फ़र्ज़ हो सकता है? ठीक है, उसकी वजह से हज करना फ़र्ज़ नहीं होगा। ठीक है। हाँ, कुछ लोग वो हैं जिन पर हज तो फ़र्ज़ होता है
حج نہیں کرتے، 5 عمرے کرتے ہیں، 10 عمرے کرتے ہیں، پوری کی پوری فیملی جاری ہوتی ہے عمرے پہ، وہ جاری ہوتی ہے، حج نہیں کر رہے ہوتے۔ اچھا وہ یہ کہتے ہیں پہلے ذرا جا کر پریکٹس کر کے آ جائیں، عمرہ کر لیں، مکہ مدینہ دیکھ لیں، پھر بعد میں حج پہ چلے جائیں گے۔ تو اگر سب کے پاس اتنے پیسے ہیں کہ حج کر سکتے ہیں تو عمرے پر جانا چاہیے یا حج پر پہلے جانا چاہیے؟ دیکھیے پہلے عام طور پہ جو زیادہ تر ہوتا ہے پیسے ایک کے ہوتے ہیں، گھر کا جو سربراہ ہے وہ کما رہا ہے، اس کے پاس پیسے ہیں، اب وہ پورے گھر کا خرچہ برداشت کر رہا ہے، ٹھیک ہے، اس پورے خرچے کو اگر جمع کیا جائے تو خود جا کر حج کر سکتا ہے، ٹھیک ٹھیک ٹھیک، خود جا کر حج نہیں کر رہا اور سب کو عمرے کروا رہا ہے، سب کو عمرے کروا رہا ہے، ٹھیک ہے، تو گناہ گار ہے۔ اچھا اس کے پاس ہیں ہی 2 لاکھ روپے اور باقی افراد کے پاس بھی اپنے 1-2 لاکھ روپے ہیں جس سے عمرہ ہی ہو سکتا ہے، حج نہیں ہو سکتا، ٹھیک ہے، تو اب تو آپ عمرے پہ جانا کوئی منع نہیں ہے، ٹھیک ہے، کیونکہ حج کی شرائط پائے نہیں جا رہی، عمرے پہ چلے گئے تو کیا گناہ کیا، ثواب کا کام عمرہ کرنا بھی۔ عمرہ کرنے سے حج فرض نہیں ہوتا، عمرہ کرنے سے فرض نہیں، لیکن وہ کہتے ہیں جب سے عید کے دنوں میں مکہ مدینے چلا گیا، عید الفطر کے دنوں میں ان پر حج فرض ہو جائے گا؟ ایسا نہیں ہے، ٹھیک ہے، بلکہ حج کی شرائط ہوتی ہیں، ٹھیک، مکہ میں رہنے والا بھی شرائط کا پابند ہے، ٹھیک ہے، شرائط پائی گئی تو حج فرض ہوگا ورنہ نہیں ہوگا، اور ہم دیکھ رہے ہیں کہ جناب وہ ویزے کے معاملات ہیں، تصریح کے معاملات ہیں، اب ایک شخص جو ہے وہ گیا بڑی مشکلوں سے 1-1.5 لاکھ روپے کا عمرہ کرنے، اس کے پاس تو استطاعت ہی نہیں ہے، مالی حیثیت ہی نہیں اس کی، اس پر کیسے حج فرض ہو جائے گا؟ صحیح، شرائط پائی جائیں گی تو آپ نے بڑا اچھا کنڈیشنز بتا دیا کہ پوری ہوں گی تو۔ اچھا یہ تو آپ نے جواب دے دیا کہ والدین نے نہیں کیا تو ہم کر لیں۔ اچھا کیا خواتین کے لیے کچھ اور رعایت ہے؟ آپ نے تندرستی کی تو بات کی ہے، مثال کے طور پہ بچہ کسی کو حمل سے ہیں، پریگننٹ ہیں، تو ان دنوں میں اگر حج کے دن آ گئے، مالی استطاعت بھی ہے تو وہ جائیں گی، اس کیفیت میں ضروری ہے۔ نمبر 2، بچہ چھوٹا ہے اور آج کل گرمیوں میں بہت حج ہے، تو کیا بچہ چھوٹا ہے جس کو یہاں پیچھے ٹیک کیئر کرنے والا کوئی نہیں، تو اس صورت میں حج نہ کرنے کی رعایت ہوگی یا اینی ہاؤ جانا ہوگا؟ دیکھ اسباب تو بن جاتے ہیں، ٹھیک ہے، چھوٹا بچہ ہو اور فیملی میں کوئی بیمار ہو جائے، یہی عورت ہاسپٹل میں جا کے داخل ہو جائے تو کوئی نہ کوئی تو بچے کو رکھے گا نا، ایسا ہی ہے۔ تو صورتحال یہ ہے کہ بعض اوقات آپشنز ہوتے ہیں، بچہ چھوٹا ہونا صرف عذر نہیں ہے، جس کو استطاعت لے جانے کی اس کے لیے کوئی پرابلم ہی نہیں ہے، ٹھیک ہے۔ رہی بات گرمی کی تو کیا کیا موسم نہیں ہے حج پر، ٹھیک ہے، گرمیاں بھی آئی ہیں، سردیاں بھی آئی ہیں، سیلاب بھی آئے ہیں، ٹھیک ہے، ہر موسم میں حج ہوتا ہے۔ بچہ چھوٹا ہونا عذر نہیں ہے، عذر نہیں، ٹھیک ہے، یہاں انتظام درکار لے یا ساتھ لے جائے، ٹھیک ہے، لیکن اگر حمل سے ہے عورت تو ہر حاملہ عورت بھی ایسی نہیں ہوتی کہ وہ چلنے پھرنے سے وہ حج کے دنوں میں کون سا وقت ہوگا یہ دیکھا جائے گا کون سا وقت ہوگا اور اس کی کیا کیفیت ہے۔ پھر ہر عورت کی کیفیت ایک نہیں رہتی، بالکل ایسا ہے۔ ایک عورت وہ ہوتی ہے کہ حمل اس کے لیے ایک عام سی بات ہوتی ہے، ایک عورت وہ ہوتی ہے کہ انتہائی نگہداشت میں اسے جانا پڑتا ہے، تو یوں مختلف چیزیں دیکھی جائیں گی۔ اچھا پھر حج کی جو شرائط ہیں یہ بھی 2 طرح کی ہیں، ٹھیک ہے، ہم نے جو 7 باتیں سیکھی یہ وہ تھیں کہ جس سے حج فرض ہوتا ہے، ٹھیک ہے۔ اب کچھ شرائط وہ ہیں کہ فرض تو ہو گیا لیکن جانا واجب نہیں ہے، ٹھیک ہے، اچھا اس کی بھی گنجائش موجود ہے، اچھا اس میں سے سر فہرست یہ ہے کہ امن ہو، یعنی اللہ نہ کرے کوئی ایسے حالات پیدا ہو جاتے ہیں، کوئی جنگیں ہو جاتی ہیں، کوئی فلائٹیں بند ہو جاتی ہیں، امن ایک مطلق لفظ ہے، ویسے تو فقہ جانا مشکل ہو جائے، خاص پس منظر میں بیان کیا، لیکن ان تمام چیزوں کو شامل ہے کہ جس سے جانا دشوار ہو جائے، ٹھیک ہے۔ تو اب جب جانا ممکن نہیں رہا تو ادائیگی بھی ساقط ہوگی، ٹھیک ہے، فرض رہے گا اور اس کو بعد میں جا سکتا ڈیلیٹ کیا جا سکتا ہے، ٹھیک۔ دوسری شرط یہ ہے کہ عورت کے ساتھ محرم نہیں ہے، عورت کے پاس سونا ہے یا کوئی ایسے مال و اسباب اس کے پاس پائے گئے اس پر حج فرض ہو جاتا ہے، ٹھیک ہے۔ اس کا شوہر غریب ہے، اس کے بھائی غریب ہیں، اس کے پاس اتنا مال نہیں ہے کہ وہ اپنے شوہر کا خرچہ برداشت کرے یا اپنے محرم کا خرچہ برداشت کرے، اتنا مال بھی نہیں ہے، اس عورت پر فرض تو ہو گیا ہے، ٹھیک ہے، لیکن یہ عورت انتظار کرے گی، ٹھیک، محرم کا انتظار کرے گی۔ ایسی جب عمر پہنچ جاتی ہے کہ جب کوئی بھی اس کو موقع نہیں رہا، اب یہ نہیں جا سکتی، اب یہ حج بدل کے لیے کسی کو بھیجے گی، لیکن بغیر محرم کے نہیں جائے گی، ہاں یہ آج کل نئی ایک پرابلم شروع ہو گئی ہے، عمرے پر اور دیگر سفر پہ کوئی نہ کوئی ٹریول ایجنٹ سیٹنگ کر دیتے ہیں، جانے کا شوق بڑا تھا تو جناب پیسے دیے اور چلے گئے، تو اس طرح بغیر محرم کے جانا پھر گناہ کا کام ہوگا، ایک ایک قدم پر گناہ لکھا جائے گا۔ استغفر اللہ، استغفر اللہ۔ نبی اکرم علیہ السلام کی واضح حدیث مبارکہ ہیں۔ اسی طریقے سے عورت جانا چاہتی تھی، شوہر بھی اس کا ساتھ تھا یا کوئی اور محرم ساتھ تھا، کہ شوہر کا انتقال ہو جاتا ہے یا طلاق ہو جاتی ہے، اب عدت میں آ گئی، تو عدت میں وہ اپنے گھر سے نہیں نکل سکتی، تو حج تو فرض ہو گیا ہے لیکن فوری جانا اس پر ساقط ہو جائے گا۔ اسی طریقے سے کوئی قید میں چلا جائے، جیل میں چلا جائے،
اب اس کے لیے بھی عملاً جانا ممکن نہ رہا, یہ بھی ڈیلے کرے گا. تو یہ وہ شرائط تھیں کہ حج فرض ہو گیا, فوری جانا ممکن نہیں ہے. اب اس میں بہت ساری چیزیں وہ بھی ہیں کہ صحت کے معاملات بھی ہیں جی, کہ حج فرض ہو گیا تھا اور اس وقت جو ہے وہ نہیں کیا, اب اپاہج ہو گیا ہے, اب کیفیت ایسی ہے کہ سفر کر ہی نہیں سکتا, تو اب ڈیلے کرنے کی گنجائش تو ہوگی, جس طرح روزے میں ہوتی ہے کہ بھئی صحت کا انتظار کرے, طبیعت کے بحال ہونے کا انتظار کرے. تو یہ جو وقت ہے اب وہ عارضے کی وجہ سے ہے. لیکن اگر ایسی کیفیت میں پہنچ جاتا ہے کہ جناب کہ اب یہ سمجھتا ہے کہ بحالی بھی اب مجھے نہیں ملے گی, تو اگر مال موجود ہے تو کسی کو حج بدل کے لیے بھیجے, اور مال بھی چلا گیا ہے اللہ, تو پھر وصیت کرے گا. اب وہ جو وصیت ہے اس کے ترکے سے, مثال کے طور پر گھر میں رہتا تھا, پوری فیملی کے ساتھ رہ رہا ہے, وہ اس گھر کو بیچنا تو لازم نہیں ہے, لیکن جب انتقال ہو گیا اب یہ گھر ترکے میں آ گیا. اب جب ترکہ تقسیم ہوگا تو ورثہ کی ذمہ داری ہے, جب وصیت پائی گئی کہ تہائی مال کو پہلے حج کی ادائیگی کے لیے مقرر کریں گے. اگر وہ کم پڑ رہا ہے تو اپنے پاس سے ملانا ضروری نہیں ہے, جب نہیں ملائیں گے تو کوئی حج پہ بھی نہیں جائے گا, لیکن اگر اپنے پاس سے ملا کر مرنے والے کی وصیت کو پورا کریں گے تو جو گناہ اس سے ہوا یا جو غلطی اس سے ہوئی وہ ساقط ہونے کی اب امید ہوگی. یعنی آپ سے یہ سیکھنے کو ملا کہ جو لوگ تاخیر کرتے ہیں, حالانکہ اس پر روایتیں موجود ہیں, پیارے آقا علیہ الصلوۃ والسلام کا فرمان ڈرا دینے کے لیے کافی ہے, جس کا مضمون ہے کہ جو استطاعت رکھنے کے باوجود حج نہ کرے مجھے کوئی پرواہ نہیں, وہ چاہے عیسائی ہو کر مرے یا یہودی ہو کر مرے, یعنی اس کے ایمان پر خاتمہ نہ ہونے کا خوف ہے. تو جو لوگ ڈیلے کرتے ہیں ایک تو یہ سوچے. پھر دوسری بات جو مفتی صاحب نے بتائی کہ ابھی صحت ہے, پیسے بھی ہیں, اور یار بعد میں کر لیں گے, اب بعد میں بیماری آ گئی تو اب کیا کریں گے. اور اسی طرح اگر پیسے ہی چلے گئے, ایسا بھی تو ہوتا ہے نا, مالدار آدمی غریب ہو جاتا ہے, تو جب مالدار غریب ہو گیا تو اس سے حج ساقط نہیں ہوگا, ہے نا مفتی صاحب, اب اس پر وہ حج باقی رہا, یہ ڈیلے کر رہا ہے, گناہگار ہو رہا ہے. حج جو بدل ہے وہ اسی کے لیے خاص کہ جب یہ ایسی پوزیشن میں پہنچ گیا کہ فزیکل نہیں جا سکتا اور پیسے ہیں, کسی اور کو بھیجے گا. ٹھیک ہے, اچھا پیسے بھی نہیں ہیں تو اب وصیت کرے گا. اچھا وصیت بھی جب کرے گا نا, یعنی اس کے پاس پیسے ہو, یعنی سبھی چلا گیا تو پھر کیا کرے گا. جیسے مکان ہے اس کے پاس, اس کا بیچنا ضروری نہیں ہے حج بچانے کے لیے, ترکہ کچھ نہ کچھ بن رہا ہے, تو پتہ ہے کہ مال و اسباب جو جانے جانے, تو اب تہائی مال میں سے وصیت پوری کی جائے. اچھا ایک اور فزیکلی بڑا ایشو ہے مفتی صاحب, آپ نے بھی ماشاءاللہ کئی حج کیے ہیں, کہ وہاں ہم تقریباً خاص طور پہ پاکستان انڈیا کے لوگوں کو دیکھتے ہیں کہ بڑی عمر میں حج پر آتے ہیں, 60 سال 70 سال, بڑی عمر میں کمر جھکی ہوئی ہے. اب جب ان سے پوچھے تو پتہ چلتا ہے کہ بھائی کچھ لوگوں کو تو واقعی وقت لگ گیا پیسے جمع کرنے میں, اور کچھ لوگ وہ ہیں جو ہمارا مائنڈ سیٹ بن گیا ہے کہ بڑھاپے میں ہی جا کر حج کریں گے. یقین کریں یہ ایک مشقت والی عبادت ہے, جوانی میں حج کریں. اور اگر والدین کو حج پہ بھیجنا ہے تو میں پلیز ایک مشورہ دیتا ہوں, میں پہلے بھی اپنے سلسلوں میں کہہ چکا ہوں کہ آپ بیرون ملک میں ہیں, ماں باپ پاکستان میں ہیں, انڈیا میں, مجھے ملے کئی لوگ ملے, بوڑھی عورت ہے, بوڑھے بھائی والد ہیں, ان کے میاں بیوی ہیں, کھو گئے, رو رہے ہیں. میں نے کہا آپ کہاں سے آئے ہیں؟ بولے پاکستان, فلاں گاؤں سے آئے. کس نے بھیجا؟ کہ بیٹا ہوتا ہے امریکہ میں, بیٹا ہوتا ہے یو کے میں, اس نے پیسے بھیجے, ہم آ گئے. اب یقین کریں اس ایج میں صرف ماں باپ کو نہ بھیجیں, پیسہ دینا ہی سب کچھ نہیں ہے, ان کی خدمت کے لیے خود بھی جائیں, ان کی ویل چیئر چلائیں, ان کو کھانا گھر پہ پہنچائیں. اس عمر کے لوگ عربی نہیں جانتے, سمجھ نہیں پاتے, کھو جاتے ہیں, گرمی ہے, پریشان ہوتے ہیں. تو اگر آپ نیکی کر رہے ہیں تو ماں باپ کو ایسی مشقت میں تو نہ ڈال دینا. یہ سب کے لیے, یعنی ایک تو ان لوگوں کے لیے جنہوں نے خود حج کرنا ہے, پلیز اگر اللہ نے نوازا ہے تو فوری کیجئے, ہمت میں کیجئے, جوانی میں اور صحت میں کیجئے. اور اگر اب بوڑھے ماں باپ کو بھیجنا ہے تو کوشش کریں یا تو خود جائیں یا کسی ایسے جوان شخص کو بھیجیں, پردے وغیرہ کے معاملات نہ ہوں, جو ان کی پراپر خدمت کر سکے. کیا فرمائیں گے مفتی صاحب؟ بالکل ایسا ہی ہے. اور یہ بھی ہے کہ ایک تو وہ طبقہ ہے جو بڑھاپے کا انتظار کرتا ہے. جی اچھا پھر جو جوان ہے ابھی, میں نے دعوت سامنے کے کئی مبلغین کو دیکھا ہے, ایک سے زیادہ مبلغین کو دیکھا ہے کہ وہ کسی سیٹ صاحب پہ انفرادی کوشش کر رہے ہوتے ہیں کہ بھئی آپ کو حج پہ جانا چاہیے, جی آپ کو تو اچھا کام ہے, اچھا کاروبار ہے, آپ حج پر کیوں نہیں جاتے. تو ہوتا یہ ہے کہ ہم کسی کے ساتھ بیٹھ رہے ہیں, اٹھ رہے ہیں, کھا رہے ہیں, پی رہے ہیں, وہ آدمی گناہ کر رہا ہے, ہم کبھی سوچتے ہی نہیں, بتاتے بھی نہیں, اس کو بتاتے بھی نہیں, بالکل صحیح, کوئی اس کی توجہ دلانے والا نہیں ہوتا. تو انفرادی کوشش کریں گے, جب اس کی توجہ دلائی جائے گی تو وہ راغب بھی ہوگا. ساری دنیا دیکھی ہوتی ہے اور حج پہ نہیں جا رہے ہوتے. تو برائے کرم یہ سلسلہ کیا ہی اسی لیے گیا, چیک کر لیں اگر زندگی میں حج نہیں کیا اور یہ کنڈیشنز پوری ہو رہی ہیں اور آپ ایسے ملک میں جہاں حج کے فارم جمع کروا رہے ہیں, تو جلدی کیجئے, دیر نہ کیجئے. مغفرتوں کا سفر ہے, ہمارے پاس واقعی وقت کم ہے, وغیرہ مفتی صاحب سے اگر ہم قرآن و حدیث کی روشنی میں فضائل حج سنیں تو سبحان اللہ جی جاتا ہے کہ بس فوراً پہنچ جائیں اور وہی زندگی گزاریں. مغفرت کے وعدے ہیں, کیسی کیسی حدیث پاک میں فرمایا گیا کہ حج کرو غنی ہو جاؤ, غنی ہو جاؤ گے. سبحان اللہ, یعنی حج کرنے سے آدمی کا فقر دور ہوتا ہے, ہاں مالدار بھی ہو جاتا ہے, مال میں بھی اضافہ ہو جاتا ہے. بالکل ایسا ہی, اور فضیلتیں تو بہت ساری ہیں. کچھ کالز لیتے ہیں. جی
माशाअल्लाह आपका ये सिलसिला बहुत ही प्यारा है। हुजूर मुफ्ती अली असगर साहब से एक मदनी गुजारिश है कि मैंने आप ही से शायद सुना था कि जो गवर्नमेंट के हिसाब से जो जाते हैं, जो पहले पैसे भर देते हैं, लेकिन मैंने ऐसा सुना था कि जो साहिब इस्तिताअत हो, जो पैसे रुपये वाला हो, तो वो इस साल उसने फॉर्म भरा, अब वो 4-5 साल इंतज़ार करेगा, तो इंतज़ार नहीं कर सकता, उसके फ़ौरन हज कर लेना चाहिए। तो यहाँ हमारे यहाँ तो तकरीबन बहुत रुपए वाले आदमी भी इस तरह करते हैं और वो गवर्नमेंट में फॉर्म डाल देते हैं, फिर 4-5 साल के बाद नंबर आता है। तो ये क्या ये ऐसा करना जायज़ नहीं? ये ग़ालिबन इंडिया में ऐसा प्रॉब्लम है कि वहाँ 4 साल बाद बारी आती है। जो गवर्नमेंट का कोटा है माशाल्लाह जाने वाले शायद ज़्यादा हैं वहाँ से, तो वो नॉर्मली अगर आज फॉर्म जमा किया है तो 3-4 साल बाद बारी आएगी। तो फॉर्म जमा करा दिया, अब 4 साल बाद बारी आएगी तो जाएंगे। पैसे हैं तो फिर प्राइवेट तो ग्रुप है वहाँ पर भी। ये हमारे साइल तो इंडिया से थे, ये कल्चर पाकिस्तान में भी है। ठीक है कि मिसाल के तौर पे आज कल कुरानदाजी होने जा रही है, कुछ लोगों के नाम नहीं आएंगे, ठीक है, अब वो अगले साल का इंतज़ार करेंगे। ठीक है भाई, अगर अगले साल का इंतज़ार वो इसलिए कर रहे हैं कि उनके पास 6 लाख रुपए नहीं है, ठीक है, 4.25 लाख रुपए थे जो पैकेज के थे, उनके पास वो थे और 6 नहीं है, इसलिए वो इंतज़ार कर रहे हैं, तो समझ में आता है। ठीक है, तो करोड़पति हैं और फिर भी वो इंतज़ार कर रहे हैं अगले साल का। नाम नहीं आया, अगले साल जाएंगे, अगले साल भी नाम नहीं आया, फिर उससे अगले साल का इंतज़ार करेंगे। ठीक है, ऐसे बहुत सारे लोग हैं अल्लाह, जो दीगर ऑप्शंस हैं वो इस्तेमाल नहीं करते। ठीक है, प्राइवेट के ऑप्शन होते हैं तो उनको इस्तेमाल करके जाना ज़रूरी होगा। बड़ा क्लियर जवाब आ गया कि अगर इतने पैसे हैं कि प्राइवेट पैकेजेस ले सकते हैं, ग्रुप के साथ जा सकते हैं, तो उसमें जाना होगा। पहली ट्राई गवर्नमेंट में की जा सकती है, ना आया तो अब आप प्राइवेट पैकेज की तरफ जाएंगे। अगली कॉल दीजिएगा। सही सवाल ये है कि हम एम्प्लॉई हैं, हमें जो है ना सर लोन देती है, क्या उस लोन के पैसों पे हज कर सकते हैं? लोन दोबारा अगर ये कॉल चला दे, थोड़ा सा मिस कर गया इस कॉल को। सही सवाल ये है कि हम एम्प्लॉई हैं, हमें जो है ना सर लोन देती है, क्या उस लोन के पैसों पे हज कर सकते हैं? किसी कंपनी के एम्प्लॉय हैं और लोन लेते हैं, अगर तो वो लोन सूद पर मिलता है तो हज आप नहीं कर सकते। और हज के लिए जो बातें बयान हुई कि अपना माल होना ज़रूरी है, तो कर्ज लेना तो ज़रूरी नहीं है। और दूसरी बात, अगर वो कर्ज सूद पर मिल रहा है तो गुनाह का काम है। मतलब कि अगर लोन देने वाले सूद लेंगे वापसी में तो फिर कैसे ले सकते हैं आप? अगर वैसे कंपनी ने लोन दिया बगैर सूद के और वो लोन के पैसे आ गए तो अब हज करना चाहता है तो जा तो सकता है ना? जा सकता है। इस तरह के और बहुत सारे सवाल होते हैं। बाद कंपनियों में क्या होता है, कुरानदाजी डलती है। ठीक है, कि भाई किसी एक आदमी को भेजा जाए साल हज पे भेज, तो वो भी हज पर जा सकता है। ठीक है, बाद क्या होता है, कोई किसी को कहे कि भाई मैं हज पर भेज रहा हूँ, हालांकि उस पर फ़र्ज़ नहीं है, वो भी जा सकता है। बस वो अब फ़र्ज़ की नियत करे या मुतलक हज की नियत करे, ये नियत रखे। लेकिन अब मिसाल के तौर पे एक बंदा गरीब है, उस पर हज फ़र्ज़ ही नहीं है, किसी ने उसे हज करवा दिया, तो अब ज़िंदगी में फिर कभी उसके पास माल आएगा तो हज फ़र्ज़ होगा या वो अदा हो गया? वो अदा हो गया। ठीक, एक जो था वो हो गया, जबकि उसने नफली हज की नियत ना की हो। अच्छा, ये शर्त है। ठीक है, वो हज की नियत करे, नफली हज की नियत ना करे। वो ये नियत करे जो मुझ पर फ़र्ज़ है, या क्या कहे वो? अगर मुतलक हज की नियत से गया, अगर मैं हज पे जा रहा हूँ, हज पे जा रहा हूँ, ठीक है, कोई नफिल का तसव्वुर भी नहीं, किसी के नाम का नहीं कर रहा हूँ, ऐसा भी नियत ना करे ना। हाँ, ये बड़ा है मसला है। हाँ, यानी यहाँ तो ये होता है कि फ़र्ज़ हज है। हाँ, और जिसका कुर्बानी के अंदर मामला होता है जी कि जनाब एक जानवर लेकर आएंगे, बकरा लेकर आए जनाब, खुद पर कुर्बानी वाजिब थी, अपनी तरफ से बकरा ज़बह नहीं करेंगे जी, फलां की तरफ से कर रहा हूँ जी, तो जो आपने फलां की तरफ से किया तो नफली कुर्बानी होगी। तो हज में भी ये है कि अपनी तरफ से करना है। ठीक है, आप वहाँ जाकर तवाफ़ करें, उसका सवाब दूसरों को इसाल करें, जाके उम्रे करें, उसका सवाब किसी को इसाल करें, लेकिन जब हज पर जाना है तो अपनी तरफ से जाना है। तो माँ बाप की तरफ से तो हज के बड़े फ़ज़ाइल हैं, तो फिर उसका क्या हुक्म होगा? हज के फ़ज़ाइल तो होंगे, लेकिन जब आपके ऊपर एक चीज़ फ़र्ज़ है तो आप अपनी फ़र्ज़ को अदा करेंगे। वो नफली हज में फिर माँ बाप के लिए नियत हो सकती है। ठीक है, नफली हज में नियत हो सकती है। ठीक है, और हज बदल में भी ये मामला होता है, जो शख्स फ़र्ज़ हज बदल के लिए जा रहा है, हज बदल की भी 2 किस्में हैं। ठीक है, एक है फ़र्ज़ हज बदल, ठीक है, जैसे कोई बूढ़ा हो गया था, नहीं जा सका, किसी और को भेज रहा है, अब ये उस शख्स की तरफ से तलबिया कहेगा। ठीक है, उसकी नियत करेगा ये। ठीक है, और उम्रे का इहराम बांधा, उसकी तरफ से बांधा, ठीक है, हज का इहराम बांधा, उसकी तरफ से बांधा, ये अपनी नियत नहीं करेगा कि मैं हज कर रहा हूँ, ठीक है, मैं फलां की तरफ से हज कर रहा हूँ, ये नियत करेगा। अब दूसरी किस्म ये है कि किसी के वालिदैन का इंतकाल हो गया, या किसी ने वसीयत की नहीं थी और वो उसकी तरफ से हज करना चाहता है, तो ये है एक नफली हज की सूरत। ठीक है, ये नियत तो अपनी करेगा कि मैं हज कर रहा हूँ, सवाब उसको बच, और अगर इसने तलबिया किसी और का भी पढ़ लिया तब भी उसकी तरफ से ही होगा, यानी सवाब
अमल इसका होगा, सवाब उसको मिलेगा। बेहतर ये है कि अपनी तरफ से करके आखिर में सवाब पहुंचा दिया जाए। लेकिन अब किसी ने फ़र्ज हज बदल किया तो उसका अपना हज अदा हो गया या उसका अपना हज अदा नहीं होगा? फ़र्ज़ हज किसी ने किया, हज बदल, जी फ़र्ज हज बदल, तो फ़र्ज़ हज बदल किया है तो जिसने भेजा है उसका अदा हुआ है। हाँ, जिसके नाम से भेजा गया उसका अदा होगा, उसका अपना बाकी रहेगा। अपना बाकी है। हाँ, अपना बाकी रहेगा। ऐसा ना हो कि दोनों के हो गए, ऐसा नहीं होगा। चलिए जनाब कॉल्स लेते हैं। वाकई हज के मसाइल बड़े टिपिकल और बड़े मज़ेदार हैं। इंशाल्लाह जब सिलसिला करीब आएगा, हज के दिन करीब आएंगे तो मदनी चैनल पर और इंशाल्लाह इस पर सीखते रहेंगे। जी मुफ्ती साहब की बारगाह में मेरा ये सवाल अर्ज है कि जब नाबीना पर अगर हज फर्ज नहीं है तो हालांकि वो नाबीना सेहतमंद और साहिब इस्तिताअत यानी दौलतमंद हो तो उस पर हज फर्ज होगा या नहीं होगा? हालांकि जी मुफ्ती साहब, सेहतमंद भी है, पैसे भी हैं, बीमारी नहीं है, भी है, पैसे भी हैं, तब भी हज फ़र्ज़ नहीं है। उसका जो उज़्र है वो शरीयत ने सामने रखा है और उसको ये रुख्सत दी है। लेकिन अगर वो करता है तो फ़र्ज़ हज ही अदा होगा, फ़र्ज़ हज का सवाब पाएगा माशाअल्लाह, सवाब भी मिलेगा और इंशाल्लाह उसको हज भी अदा हो जाएगा। एक और कॉल देते हैं। सर सवाल ये है कि मैं एक्चुअली गवर्नमेंट एम्प्लॉय हूँ और जो है 2019 पिछले साल में एज अ मुआविन जो है वहाँ पे सऊदी अरब में ड्यूटी लगी थी और मैं हज वहाँ पे ड्यूटी पे गया था तो मैंने हज कर लिया था। अब मेरे पास इतना माल है कि मैं हज कर सकता हूँ, तो क्या मुझ पे भी हज वापस होगा फर्ज? जी, गवर्नमेंट एम्प्लॉय होते हुए हज कर लिया था, ड्यूटी लग गई थी वहाँ पर, हज हो गया है तो फ़र्ज़ अदा हो गया। अब दोबारा करना ज़रूरी नहीं है, चाहे तो जा सकते हैं। चाहे तो। अच्छा, कोई बंदा हज तो कर चुका है, अगर बार बार जाना चाहे तो कोई गुनाह तो नहीं है? कहते हज ना करो, इसकी बजाय गरीबों की मदद कर दो। देखिए, गरीबों की मदद करना भी सवाब का काम है और हज पर जाना भी सवाब का काम है। ठीक, बाद वक़ात ये होता है कि बंदे के अंदर पावर की कमी हो जाती है, ठीक है, तो बैटरी चार्ज करने जा रहा होता है, वाह भाई वाह, वहाँ से एनर्जी लेकर आता है। एनर्जी लेकर आ रहा होता है। ठीक है। तो एक तो हर आदमी का पर्सनल मामला होता अच्छा, है। उसको डीमोरलाइज तो नहीं करना चाहिए कि हर साल हज पे जाते हो और किसी गरीब की शादी करा देते? एक जनरली तरगीब तो दिलाई जाएगी, ठीक है, कि भाई बहुत सारे लोग वो हैं कि जो हर साल हज पे जाते हैं, उम्रे पर जाते हैं, गरीबों को पूछते ही नहीं हैं। और दूसरी तरफ ये है कि गरीबों को भी वो पूछते हैं और हज पर भी जाते हैं, तो बैलेंस सही है। सुभान अल्लाह, आपने बड़ी प्यारी बात की। माली इबादत भी है, बदनी भी है, कौली भी है। सुभान अल्लाह, अल्लाह पाक हम सबको नसीब फरमाए। एक और कॉल दीजिएगा। मेरा सवाल है कि जिस पर ज़कात फर्ज है क्या उस पर हज भी फर्ज है? ज़कात तो बहुत थोड़े से माल पे फ़र्ज़ हो जाती है, लेकिन हज के लिए काफ़ी माल चाहिए होता है। ज़रूरी नहीं है कि जिस पर ज़कात फ़र्ज़ है उस पर हज भी फ़र्ज़ होगा। सही। अच्छा मुफ्ती साहब, ये बताइएगा कि एक शख्स है जिसने हज तो कर लिया है लेकिन उस वक्त ना उसको हज के मसाइल पता थे, ना उसको, मिसाल के तौर पे दावत इस्लामी के माहौल में वो आया, आपके बयानात सुने, सिलसिला और रफ़ीकुल हरमैन पढ़ी, उसको एहसास हुआ कि जनाब मैंने तो हज में बहुत सारी गलतियाँ की हैं, तो क्या अब उसको दोबारा हज करना पड़ेगा या जैसा भी किया था वो हो गया? दोबारा के बजाय इससे गलतियों की तलाफ़ी की सूरत करनी चाहिए। एक तो हज बहुत आसान है, कोई ऐसा वजीफ़ा नहीं है सिवाय लब्बैक के कि जिसका पढ़ना ज़रूरी हो। लब्बैक भी पढ़ना इन माना में ज़रूरी नहीं है कि इसकी जगह अगर अल्लाह ताला के कोई भी सिफ़ाती नाम अदा कर दिए तो तलबी अदा हो जाता है। यानी कोई अज़कार, तिलावत, कोई और वजीफ़ा पढ़ना ज़रूरी नहीं है पूरे हज के अंदर। ठीक है। पूरा हज एक फ़िज़िकल एक्टिविटी का नाम है। लोग अरफात में जमा होंगे, टाइम और अमल ये देखा जाता है। ठीक है। 9 तारीख को ज़ोहर के बाद वक्त शुरू होगा, उस वक्त ये मौजूद था, हालत एहराम में हज ही हो गया। वाह। दूसरा फ़र्ज़ है तवाफ़ ज़ियारत करना, दूसरा फ़र्ज़ अदा हो गया। तीसरा फ़र्ज़ एहराम बांधना था, एहराम की हालत में गया। तो यूँ अगर तवाफ़ ज़ियारत पर मुतमईन है, वक़ूफ़ अरफ़ा पर मुतमईन है, हालत एहराम में ही गया तो फ़राइज़ अदा हो गए। अब जो गलतियाँ हुई हैं उसकी मालूमात ले लें। अब रही बात वाजिबात की, तो ये ज़रूरी नहीं कि सारे वाजिबात इसने छोड़े हों, तो फिर जो वाजिब छोड़ा हुआ लगता है तो फिर उसका दम वगैरह अदा कर दे। तलाफ़ी की ये सूरत है। कितनी आसान सूरत है मुफ्ती साहब ने बता दी कि इन चीज़ों को, बेसिक्स को देख ले, और अगर गलतियाँ हुई हैं तो मुफ्ती साहब से या दारुल इफ्ता से रब्ता करके किसी सही सुन्नी आलिम दीन से कि जहाँ जहाँ गलतियाँ हुई उसका कोई जुर्माना है तो उसे अदा कर दे। एक दो और कॉल सिलसिले में शामिल करते हैं, वक्त बड़ी तेज़ी से गुजरता जा रहा है। जी सबकी बारगाह में अर्ज़ ये है कि मेरे पास फ़िलहाल रोज़गार तो नहीं है लेकिन गोल्ड इतना है कि उस पर वो बेच कर उस पर हज किया जा सकता है, तो क्या ऐसे अफराद पर भी हज फ़र्ज़ होगा जिनका फ़िलहाल कोई रोज़गार ना हो? जी मुफ्ती साहब। जी हाँ, ऐसे अफराद पर भी हज तो फ़र्ज़ होगा। ठीक है, गोल्ड बेचना पड़ेगा, गोल्ड है तो रोज़गार नहीं भी है, और अगर गोल्ड एक्स्ट्रा है तो उसको बेच कर भी हज पर जाना होगा। अगली कॉल दीजिए।
آپ سے سوال یہ ہے کہ اگر ایک دکان میں 6-7 شریک ہوں اور ہر ایک کے حصے میں تقریباً 8 لاکھ یا 7 لاکھ روپے آتے ہوں اور ایک شریک اس دکان میں اپنا کاروبار کرتے ہوں تو کیا سب پر حج فرض ہوگا؟ اور اگر کوئی حج پر جانا چاہے لیکن دکان نہیں بیچ رہے اور مزید ہاتھ میں کوئی رقم بھی نہیں ہے تو کیا کریں؟ اور اگر کوئی قرض بھی نہ دے تو کیا حکم ہوگا؟ دیکھیے یہ مسئلہ زکوٰۃ میں بھی پیش آتا ہے، حج میں بھی پیش آتا ہے. جس طریقے سے ایک گھر میں بہت سارے افراد رہتے ہیں اور ہم نے یہ مسئلہ بیان کیا کہ ہر ایک کے اپنے بیلنس کا اعتبار ہے. ٹھیک. تو اب کوئی یہ کہے گا کہ جی وہاں تو سب نہیں کماتے ہیں، سب کما رہے ہیں، سارے پارٹنر ہیں اور سب کے ایکول کیپٹل ہے اور ایکول نفع ان کو مل رہا ہے. تب بھی ہر ایک کے پرسنل بیلنس کا اعتبار کرنا ضروری ہے. ممکن ہے کوئی پارٹنر ایسا ہو جس کے اوپر بہت سارا قرضہ ہو، اس کے اوپر ایسی شرائط پائی جا رہی ہوں کہ حج پر جانا اس پر ضروری. دکان میں تو پیسے لگے ہیں، پیچھے قرضہ موجود ہے. جی ہاں صحیح کہہ رہے ہیں. زکوٰۃ میں بھی یہ دیکھا جاتا ہے، بعض لوگ کمپنی کی زکوٰۃ نکال رہے ہوتے ہیں کہ بھائی چلو کمپنی کی زکوٰۃ نکالتے ہیں. تو کمپنی کی زکوٰۃ نکالتے وقت دیکھنا ضروری ہے اگر کئی پارٹنر ہیں تو سب پر کیا زکوٰۃ فرض ہے کہ نہیں ہے. سب پر فرض ہے تو ٹھیک ہے، ورنہ جس پر فرض نہیں ہے وہ نہیں نکالے گا. تو اب اگر سب پر ہی فرض ہے مثال کے طور پر تو سب جائیں گے، اور کسی ایک پر فرض نہیں ہے اس پر جانا ضروری نہیں ہے، بقیہ پر جانا ضروری ہوگا. یہ دیکھنا ہوگا کہ پورا کاروبار ہی ختم ہو جائے گا، پوری دکان ہی بک جائے گی یا سب چیزیں ٹھپ ہو جائیں گی، تو ایسی شریعت کی طرف سے سختی نہیں ہے. بہت پیارا مفتی صاحب نے بتایا کہ وہاں جا کر وہاں کے اخراجات، پیچھے گھر والوں کے اخراجات آئے تو کاروبار بھی چلتا رہے. ان تمام چیزوں کو دیکھنے کے بعد حج فرض ہوگا. ایک آخری کال سلسلے میں لیتے ہیں، پھر آپ سے اجازت چاہیں گے. جی. جب جو چائے کی پتی میں یا کسی قرآن دازی میں جو حج وغیرہ جو ٹکٹ عمرے کا نکل آتا ہے، کیا اس کے بارے میں کیا رائے ہے کہ وہ بندہ جا سکتا ہے یا نہیں جا سکتا؟ یہ کون سی چائے کی پتی ہے ویسے؟ بعض اوقات پروموشن ہو رہی ہوتی ہے، ڈیلرز کو پروموشن دے رہی ہوتی ہے کمپنیاں کہ جی آپ اتنی سیل کرو، ہم آپ کو ٹکٹ دیں گے، فلاں چیز دیں گے. تو اگر جائز طریقے سے کوئی نام نکلا ہے اور کوئی گیا ہے تو اس میں کوئی حرج نہیں ہے، بالکل جا سکتا ہے، حج ہو جائے گا، اس بالکل ہوگا. ماشاءاللہ. چلیں جناب، بہت پیاری معلومات ملی ہمیں، آپ سب کا بہت شکریہ. اب سب آخری کچھ آپ ارشادات فرمانا چاہیں، کوئی اور احتیاط، کوئی اور جملے آپ ارشاد فرمانا چاہیں؟ دیکھیے ایک تو یہ ہے کہ ہمت کرنے کی ضرورت ہے، اور مایوسیوں کے ماحول کے اندر آج ہم گفتگو کر رہے ہیں، مایوسیاں طاری ہیں، فلائٹیں بند ہو رہی ہیں، ایک عالمی تناظر میں بڑے عجیب حالات ہیں، لیکن مسلمان کو جو ہے وہ اچھی امید رکھنی چاہیے. انشاءاللہ بہتر ہو جائے گا، اور بہتری ہوگی، اور خوف بالکل دور کر دیں اپنے آپ سے. اگر آپ اس لیے کچھ سوچ رہے ہیں کہ جناب پتہ نہیں کیا ہوگا تو اس کو تب دور کر دیں، سب بہتر ہو جائے گا. اور پھر مال خرچ ہو رہا ہے، مال جب بھی خرچ ہوتا ہے دل پر بڑا بھاری گزرتا ہے. تو بہت سارے لوگ صرف اس لیے حج پر نہیں جاتے کہ وہ مال کو ترجیح دیتے ہیں، حالانکہ مال تو جو ہے وہ بڑھتا ہی ہے اللہ کے راہ میں خرچ کرنے سے. قرآن و حدیث نے بخیل کی مذمت بیان کی ہے. کئی جگہوں پہ ہم سنتے ہیں بخیل ہے فلاں شخص، یا بخیل کے لیے مذمت. کنجوس تو ایک عام لفظ ہے، لفظ بخیل کا میں عرض کرتا ہوں. تو بخیل کی تعریف یہ ہے کہ جہاں مال خرچ کرنا واجب ہے وہاں خرچ نہ کرے. اللہ اکبر، اللہ اکبر. ہر کنجوس کو بخیل نہیں کہہ سکتے. اچھا، یہ بخیل کی ڈیفینیشن ہے کہ جہاں مال خرچ کرنا واجب ہے، شریعت نے واجب کیا اور یہ خرچ نہ کرے. وہ زکوٰۃ کا موقع ہو، جو اقربا کا نفقہ دینا ہے اس کا موقع ہو، حج ادا کرنا ہو، تو اس کے لیے مذمتیں بیان کی گئی ہیں. تو وہ ہم ان مذمتوں کا کیوں شکار ہوں، کیوں سامنا کریں؟ اللہ کی رحمت کو تھامیں، اور تھوڑا سا مال خرچ ہوگا لیکن ہمت کریں، جس پر فرض ہے اس کو جھیلنا پڑے گا. آپ مشکل میں ہیں، پریشانی میں ہیں، اگر مالی کچھ تنگی میں ہیں اور حج کی شرائط پائی جا رہی ہے تو گھبرائیے نہیں، ساری خیرات وہیں سے تو ملتی ہے. وہاں جائیں گے انشاءاللہ، واپس آئیں گے خوشیاں بھی لے کر آئیں گے اور بہت زیادہ رزق حلال میں برکت بھی لے کر آئیں گے. بہت شکریہ آپ سب کا. ناظرین، ایک بات بتاتا چلوں کہ شوال میں انشاءاللہ ماہ رمضان کے بعد مفتی علی اصغر صاحب الحمدللہ ہر سال ہی بہت ہی خوبصورت سلسلہ لاتے ہیں احکام حج. تو انشاءاللہ جتنے عاشقان رسول فارم بھر چکے ہوں اور تیاری کر چکے ہوں تو انشاءاللہ وہ سلسلہ لازمی دیکھنا ہے، اور اگر نہ بھی فارم بھرے ہوں تو پھر بھی دیکھیں انشاءاللہ حج کی اور مکہ مدینے کی باتیں. مجلس حج عمرہ جی وہ بھی تربیت کا اہتمام کرتے ہیں. جی مجلس حج عمرہ کی ترکیب سے پورے پاکستان بلکہ دنیا بھر میں حاجیوں کے لیے حج تربیتی اجتماع بھی ہوں گے انشاءاللہ. پاکستان میں بھی مختلف جگہوں پہ ہوں گے، مدنی چینل پر بھی ہوگا، تو انشاءاللہ بہت کچھ سیکھیں گے. اللہ کریم سے دعا ہے ہم سب کو اسی سال حج کی سعادت عطا فرمائے، بلکہ بار بار حج بیت اللہ کی سعادت نصیب فرمائے، مدینہ پاک کی حاضری ہم سب کا مقدر فرمائے. رب کریم ساری دنیا کے مسلمانوں کو نہ صرف کرونا وائرس بلکہ تمام بیماریوں، آفتوں، مصیبتوں سے محفوظ فرمائے. صلو علی الحبیب صلی اللہ تعالی علی محمد صلی اللہ علیہ وسلم. یا الہی حج
وفا کے واسطے